बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है कि पाकिस्तान एक बहुत बड़ी और खतरनाक तबाही से बाल बाल बच गया है। जी हाँ नाज़रीन, कुछ अहम तरीन टारगेट जो है वो मिस हुए। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। ये किस तरह से मंसूबे नाकाम हुए हैं ये भी डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ एक और स्टोरी है जो आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं, वो है पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान ताजा तरीन मुआहदा और बातचीत, जिसके बाद भारत जो है उसकी नींदें उड़ गई हैं। कितना बड़ा ये नाज़रीन प्रोजेक्ट है, कितना बड़ा मुआहदा, इसकी तमाम तर डिटेल। और नाज़रीन, इसके साथ एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है, और वो खबर है नाज़रीन अमेरिका की पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर लगाई जाने वाली पाबंदियों का करारा जवाब। पाकिस्तान ने नाज़रीन आज समुद्र के अंदर एक ऐसा हथियार उतार दिया है जिसके बाद पाकिस्तान दुनिया का सातवां मुल्क बन चुका है जिसके पास ये कैपेबिलिटी है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि वतन अजीज पाकिस्तान के ऊपर मशरकी और मगरबी दोनों बॉर्डर से प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है, और उसके पीछे क्या मजमूम मकासद हैं आप अच्छी तरह से जानते हैं। इसका आप ताज़ा तरीन जो अगर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ की जाने वाली जो कोशिशें हैं उसका नज़ारा करना चाहते हैं तो वो अमेरिका के जो दफ्तर खारजा है उसका वो बयान पढ़ सकते हैं, अमेरिकी महकमा खारजा का, कि जिसमें बताया गया कि पाकिस्तान के ऊपर पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है। तो नाज़रीन, ये वो खतरात हैं जिसके बारे में इन्होंने कहा जी कि पाकिस्तान इतना ज्यादा तबाहकुन हथियार बना सकता है जो लेटेस्ट डेवलप कर रहा है कि वो अमेरिका तक को टारगेट कर सकता है। यानी उन्होंने कहा जी कि तहफुजात हमारे बहुत पुराने थे, लेकिन अब हम जो है वो उन 4 कंपनियों के ऊपर पाबंदियां लगा रहे हैं। तो इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान के खिलाफ किस तरह की गेम प्लान हो रही है, और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो उनके गुमाश्ते हैं, जो उनके सहूलतकार हैं, उनके जरिए पाकिस्तान में क्या मामलात करने की कोशिश की जा रही है। तमाम तरह डिटेल्स नाज़रीन आप स्टेप बाय स्टेप जो है वो जरा डिटेल से मैं आपको बताऊंगा। नाज़रीन, आप जरा अंदाजा लगाइए, पिछले कुछ अरसे में पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के खिलाफ यानी रियासत के तहफ़्फ़ुज़ की आखिरी लकीर जो है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे का आगाज हुआ। ये प्रोपेगेंडा कहाँ से किया जाता है, ये प्रोपेगेंडा कहाँ से करवाया जाता है, इसके ताने बाने नाज़रीन किसी पाकिस्तानी से नहीं बल्कि कुछ ऐसे अनासर से जाके मिलते हैं जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं। याद रखिएगा कि जिस मुल्क की फौज मजबूत है उसकी तरफ कोई मैली आंख से नहीं देख सकता, लेकिन जिस मुल्क की फौज कमजोर हो जाए, अंदर से उसकी बुनियादें खोखली हो जाएं, तो उसका फिर हाल शाम जैसा होता है कि 3 लाख फौज 15,000 के सामने ढेर हो जाती है और बिना कोई गोली चलाए अपने हथियार और अपने असलहे के जखीरे दुश्मन के हवाले कर देती है। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है, बताने का मकसद ये है कि इस वक्त इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द उनके सहूलतकारों को एक्टिव किया गया है ताकि पाकिस्तान के अंदर बदअमनी फैलाई जाए। पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त इख्तलाफात है, ये पाकिस्तान के अंदर जो सियासी बदअमनी है उसका फायदा उठाया जाए और पाकिस्तान के अंदर अनारकी फैलाने की घिनौनी कोशिश की जाए, और उसके साथ ही वो जो इंटरनेशनल ताकतों ने मंसूबा बना रखा है उसको अमली जामा पहनाने का आगाज किया जाए। नाज़रीन, अब आपको ये बताते चलें कि जो खबर आ रही है वो ये है, पहले आपको बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम का जवाब बताते चलें। वो ये नाज़रीन हुआ है कि पाकिस्तान दुनिया का 7वां मुल्क बन चुका है जिसके पास ये कैपेबिलिटी है। आज नाज़रीन पाकिस्तान ने वो तबाहकुन हथियार जो है वो उतार दिया। ये है नाज़रीन, पाकिस्तान ने पहला न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग बहरी जहाज ये बहरा हिंद के अंदर उतारा है, और उसके बाद उन्होंने इसको वहां पे प्रॉपर तरीके से डिप्लॉयमेंट उसकी कर दी है। पाकिस्तान एंटी ट्रैकिंग जहाज जो है वो यानी एंटी न्यूक्लियर ट्रैकिंग मिसाइल जो है उनको डिटेक्ट करने वाला बहरी जहाज बनाने वाला दुनिया का 7वां मुल्क बन चुका है। इससे पहले दुनिया के 6 ममालिक है जिनके पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है, और पाकिस्तान के पास भी अब ये कैपेबिलिटी आ चुकी है, जिसके बाद नाज़रीन दुश्मन जो है वो पाकिस्तान की तारीफ करने पे मजबूर हो गया। आप अंदाजा लगाएं कि भारतीय नेवी का जो चीफ है वो बरमला इस बात का इजहार करने पे मजबूर हो गया कि पाकिस्तान कर्जों में डूबा हुआ है, पाकिस्तान जो है वो उसके पास बजट नहीं है, पाकिस्तान के पास वसाइल नहीं, लेकिन इसके बावजूद उसकी नेवी इतना ज्यादा ग्रो कर रही है कि वो बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो नेवल शिप्स हैं, जो
اس میں اپنے فلیٹ کے اندر وہ شامل کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس چیز کا واضح ثبوت ہے کہ دشمن کی نیندیں اڑ چکی ہیں، حرام ہو چکی ہیں۔ اب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب ہوا کیا ہے۔ ناظرین بلوچستان کا علاقہ جہاں پہ شورشیں برپا کرنے کی عرصہ دراز سے کوششیں کی جاتی رہی ہیں، حالیہ عرصے کے دوران پاکستان کی مسلح افواج، یہ پاکستان کے بیٹوں نے اپنی بہت زیادہ جانوں کی قربانیاں بھی دی ہیں، اور اب ناظرین ایک بار پھر بلوچستان کے اس اہم ترین صوبے کو خون میں نہلانے کی گھنونی سازش ناظرین نہ صرف پکڑی گئی ہے بلکہ یہ کوشش ناکام بنائی ہے ایف سی بلوچستان نے۔ ناظرین یہ جو بڑی کاروائی کی گئی ہے یہ خاران کے علاقے میں کی گئی ہے، جو ایک انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تھا۔ اس انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے اندر ناظرین جو آئی ای ڈی بنانے والی ایک تو فیکٹری پکڑی گئی ہے جس میں دھماکہ خیز مواد، یعنی کہ جب گاڑی گزرتی ہے تو اس کے اندر وہ نیچے لگا دی جاتی ہے، اور جیسے گاڑی کے اوپر وہ وزن پڑتا ہے تو وہ تباہ ہو جاتی ہے اور پھٹ جاتی ہے۔ تو یہ ناظرین ایک تو اینٹی آئی ای ڈی جو فیکٹری ہے، آئی ای ڈی بنانے والی فیکٹری، وہ تباہ ہوئی ہے اور اس کو پکڑا ہے۔ اور اس کے بعد ناظرین موٹر سائیکل تھا ایک خاران کے اندر، اس میں 30 کلو گرام ناظرین دھماکہ خیز مواد، آپ اندازہ لگائیں کہ 1-8 کلو گرام کا جو دھماکہ ہوتا ہے وہ بہت خوفناک ہوتا ہے۔ 30 کلو گرام دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ ایک موٹر سائیکل میں نصب کیا گیا تھا، جس کو سیکیورٹی اداروں نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرتے ہوئے نہ صرف پکڑ لیا بلکہ اس کو ڈیفیوز بھی کر دیا، اور یہ ایک بہت بڑی ناظرین کاروائی جو ہے ناکام ہوئی ہے، بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے یہ ایف سی بلوچستان نے۔ وطن کے بیٹے نو ڈاؤٹ ان حالات کے اندر کے باوجود ایک پروپیگنڈا ان کے خلاف کرنے کی کوشش کی گئی ہے، معاملات ان کے خلاف کرنے کے لیے، قوم کے دل میں ان کے لیے نفرت پیدا کرنے کے لیے جو سوشل میڈیا ہے اور جو باہر سے ہینڈل کیے جا رہے ہیں۔ اور ڈیفینیٹلی ناظرین اگر آپ دیکھیں گے تو ان کے تانے بانے بھارت کی خفیہ ایجنسی راہ سے آپ کو ملتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ پہلے بھی اس طرح کے بے شمار ثبوت سامنے آ چکے ہیں، اب بھی اسی طرح کا ماحول پیدا کر کے پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن ناظرین اس میں یہ بھی بتاتے چلیں کہ 4 دہشت گرد بھی ہلاک ہوئے ہیں سیکیورٹی اداروں نے اس آپریشن کے دوران۔ جب یہ آئی ڈی بنانے والی جو فیکٹری ہے اس کے اوپر قبضہ کیا تو اس دوران 4 دہشت گرد جو ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے، 2 زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر، پاکستان اور بنگلہ دیش کے 2 طرفہ تعلقات ہیں۔ ابھی آپ کو پتا ہے ریسنٹلی جو محمد یونس ہیں بنگلہ دیش کے پرائم منسٹر، ان سے اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے پاکستانی پرائم منسٹر کی، اور اس میں ناظرین جو اہم ترین چیزیں ڈسکس کی گئی ہیں اس نے بھارت کی نیندیں حرام کر دی ہیں۔ پہلے ہی دونوں ممالک کے بڑھتے ہوئے جو اسٹریٹجک تعلقات ہیں اس نے ان کو بالکل اسی 1971 والے حالات پہ جا کھڑا کیا ہے، کیونکہ انہوں نے جس نظریے کے تحت اس کو پاکستان کو توڑا تھا، آج وہی نظریہ ایک بہت بڑا چیلنج بن کے ان کے لیے کھڑا ہو چکا ہے۔ ناظرین بنگلہ دیش اور پاکستان نے $25 ارب کی 2 طرفہ تجارت کے حوالے سے بڑی کمٹمنٹ کی ہے، اور کہا ہے جی آنے والے دنوں کے اندر پاکستان اور بنگلہ دیش 2 طرفہ $25 ارب تک تجارت لے کے جائیں گے، جو ناظرین ایک بہت بڑا بریک تھرو، بہت بڑی خبر ہے جس نے بھارت کی نیندیں آرام کر دی، کیونکہ پہلے یہ ساری کی ساری ٹریڈ بھارت کے ساتھ ہوتی تھی اور اب یہ پاکستان کے ساتھ ہونے جا رہی ہے۔ تو اس سے بھارت کے اندر کافی کھلبلی مچی ہوئی ہے۔ کہا جا رہا ہے جی کہ اس پہ بنگلہ دیش پہ حملہ کر دو، بنگلہ دیش کا بائیکاٹ کر دو۔ بنگلہ دیش کے اندر بھی ناظرین بڑے پیمانے پہ کمپین گو بیک انڈیا کی چل رہی ہے، اور ان کو نکالا جا رہا ہے، وہاں پہ جتنے بھی ان کے را کے جو ایجنٹس کام کر رہے تھے ان سب کو پکڑا بھی جا رہا ہے، ان کے خلاف بڑے بڑے آپریشنز کیے جا رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔